अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के वीलाग में हम बात करेंगे सेनेट के इलेक्शन के हवाले से और उसके बाद जो पैदा हुई है सूरत हाल। जिस तरह आपके सामने ये किस्सा आया कि 7 वोट जो है इलीगल डिक्लेयर किए गए थे यूसुफ रज़ा गिलानी के। आज पीडीएम के रहनुमाओं में रब्ता हुआ है आसिफ अली जरदारी साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान के दरमियान, जिसके बाद अगले हफ्ते पीडीएम का सरबराही इजलास बुलाने का फ़ैसला हुआ है। और उसके बाद कुछ पीडीएम में इख्तिलाफात की ख़बरें भी हैं, वो भी आपको तफसील से ज़िक्र करते हैं। जरदारी हाउस पे आज एक मीटिंग हुई जिसमें पीपल्स पार्टी की, उसमें उन्होंने फ़ैसला किया है कि वो अदालत में जा रहे हैं यूसुफ रज़ा गिलानी के जो 7 वोट मुस्तरद हुए हैं वो टेक्निकल बेसिस पे, क्योंकि रूल्स में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है और वो कभी उम्मीद रखते हैं कि अदालत उन्हें जो है बहाल कर देगी। इस मौजू पे और इसके पीछे कहानी क्या है वो भी थोड़ा ज़िक्र करेंगे। और तीसरा मौजू जो है मरियम नवाज़ के हवाले से कि पहले एक जो है मुबैना तौर पे खुफिया इदारे के एक सीनियर अफसर की जानिब से उनको स्मैश करने, जान से मारने की धमकी की ज़िक्र हुआ था। और उसके बाद आज 13 मार्च को जो है वो ये बात सामने आई है कि चेयरमैन नेब का जो है बयान आया है कि उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करने का फ़ैसला किया है और कहा है कि मरियम नवाज़ जो है वो कौमी इदारों के ख़िलाफ़ बोलती रहती हैं, इसलिए जो है ये अच्छा नहीं कर रही। भाई ये नेब का काम तो नहीं है। तो खैर इस पे भी बात करते हैं कि आखिर मरियम नवाज़ निशाने पे क्यों आई है। तो ये मेन टॉपिक्स हैं आज की और इस पे डिटेल में बात करते हैं। लेकिन उससे पहले दरख्वास्त है दोस्तों से कि जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, क्योंकि बड़ा स्लो जा रहा है चैनल के सब्सक्रिप्शन और जो है व्यूइंग भी थोड़ी अफेक्ट हुई है, टेक्निकल रीज़न्स हैं, ये क्या हैं। तो बहरहाल आप नए देखने वाले दोस्तों से और चैनल को सब्सक्राइब न करने वालों से दरख्वास्त है कि उसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो आगे बढ़ा दीजिएगा और कमेंट के सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। तो जैसा कि आपको बताया कि पीडीएम के इजलास में ये तय हुआ, पीडीएम का जो राब्ता हुआ है उसमें ये तय हुआ कि जी पीर को इजलास बुलाया जाएगा। फिर कुछ देर के बाद मौलाना फजल रहमान का ये बयान सामने आया कि लॉन्ग मार्च का कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक हम इस्तीफ़ा नहीं देंगे। फिर थोड़ी देर के बाद ये इतला आई कि नहीं, वो जो इजलास पीर को सरबराही इजलास नहीं होगा, अब जो है वो सरबराही इजलास जो है मंगल को होगा, दोपहर को नून लीग के जो सेक्रेटेरिएट है इस्लामाबाद में उसमें होगा। पीडीएम में एक तो सेनेट के जो ये चेयरमैन के इलेक्शन में गिलानी साहब के वोट मुस्तरद हुए हैं, उस पे शिबली फराज ने ये कहानी बताई है कि जी नून लीग ने पीपल्स पार्टी को छुरा घोंपा और पीपल्स पार्टी वालों ने जेयूआई को छुरा घोंपा और जो है वो ये तीनों आपस में एक दूसरे से हम ख्याल नहीं हैं और एक दूसरे की टांगें खींच रही हैं। अब ज़ाहिर है हुकूमत का काम यही है कि इख्तलाफ पैदा करे, गलत फहमियाँ पैदा करे और मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन फैलाए। लेकिन जो भी इस गेम के खिलाड़ी थे उन सबको पता है। अब ये एक टीवी चैनल्स पे जिक्र चल रहा था कि जी मरियम नवाज़ ग्रुप चाहती थी कि गिलानी जीते और हमज़ा शहबाज चाहते थे कि न जीते, तो लिहाजा उन्होंने जो है ये 7 वोट जो है अपने दोस्तों को फ़ोन करके और कहा कि नाम पे मारो। और ये नाम पे जो ठप्पा मारने की बात है, ये तो बिल्कुल एक सोची समझी एक बिल्कुल साजिश लगती है, क्योंकि रूल्स में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। खाना वो एक ही है, नाम का 2 उम्मीदवार हैं, उन दोनों उम्मीदवारों के नामों के अलग अलग खाने हैं। तो ये कहना कि जी आपने नाम के सामने क्यों नहीं मारा, ये तो बिल्कुल उड़ जाएगा कोर्ट के अंदर जब ये बात जाएगी। तो कभी इम्कान है कि यूसुफ रज़ा गिलानी बहाल हों और उसके पीछे भी लोग ये समझते हैं कि यही कहानी होगी, कोई अंडरस्टैंडिंग होगी। विदाउट इस्टेब्लिशमेंट की अंडरस्टैंडिंग के ये काम मुमकिन नहीं है। बहरहाल देखते हैं क्या होता है। तो वो अंग्रेज़ी में एक मकूला है कि मैन प्रोपोजेस गॉड डिस्पोजेस। तो मैं उसके लिए कहता हूँ कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में मैन एस्टेब्लिशमेंट प्रोपोजेस एंड एस्टेब्लिशमेंट डिस्पोजेस, तो तीसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो बहरहाल तो इसके बगैर अगर गिलानी साहब बहाल होते हैं तो जो ये थ्योरी चल रही है तो वो भी इस्टेब्लिशमेंट के बगैर मुमकिन नहीं होगा। और उनका दावा है वो अभी थोड़ा पर्दा रख रहे हैं
اور نام نہیں بتا رہے کہ کس نے اس طرح کیا، اور جے یو آئی کو تو بہت ہی کم ووٹ ملے، اس کا مطلب کہ اپوزیشن کے ووٹ جو تھے وہ جان بوجھ کے حکومتی امیدوار کو پڑے۔ اس میں ایک پشتون گرڈ واحد ریزن سمجھ میں آتا ہے، لاجک لگتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پٹھان دوستوں نے جو ہے سب پارٹیوں کے انہوں نے ادھر ووٹ کیا ہو، تو یہ کوائٹ پاسبل، لیکن اس میں بھی کنسپائریسی نہیں لگ رہی، کیونکہ ان کو یقین ہو گیا تھا کہ جس طرح پردے کے پیچھے ڈوری ہلائی جا رہی تھی وہ جو ہے وہ ان کی کامیابی یقینی تھی۔ اچھا، اس سارے مدعے میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز بھی ہے، آپ لوگوں نے شاید سنی ہو، میرے پاس آج ایک لیٹر بھی آیا، وہ شاید آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا، کہ الیکشن سے ایک روز پہلے 11 مارچ کو ایک شخص کو جو ہے اپائنٹمنٹ کیا جاتا ہے 18 گریڈ میں، وداؤٹ ایڈورٹیزمنٹ، رولز کو فالو نہیں کیا گیا، اور ان کی مدت گنوائی جاتی ہے 9 مارچ سے، یعنی کہ آن ڈیوٹی ان کو شمار کیا جاتا ہے 9 مارچ سے۔ تو اپوزیشن والوں نے شک ظاہر کیا ہے کہ یہی آدمی جو ہے جو کیمرہ لگے تھے۔ بہرحال اب 6 رکنی کمیٹی اس کی بھی بنے گی، تحقیقات ہوگی، دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے کہ واقعی یہ کیسے بندہ اٹکا ہے، اور جو جانے والے چیئرمین سینٹ ہیں وہ کیسے ایسے 18 گریڈ میں اپائنٹمنٹ کرتے ہیں اچانک۔ تو خیر، زرداری ہاؤس پہ جو اجلاس ہوا اس میں اب یہ جو اس سے پہلے کہ مولانا صاحب نے جو بیان دیا ہے یہ خود انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ پی ڈی ایم کے رہنماؤں میں اختلاف ہیں۔ اب سیاسی پارٹی کا جو آخری منزل ہے وہ کیا ہے؟ پارلیمنٹ ہوتا ہے، تو پارلیمنٹ کا فورم چھوڑ کے آپ سڑکوں پہ بات کریں گے تو اس کو تو اتنا وزن انٹرنیشنل فورم پہ نہیں ملے گا۔ تو پہلے اگر جس طرح ضد کر رہے تھے، پھر پیپلز پارٹی نے کہا کہ نہیں الیکشن میں جانا چاہیے، بائی الیکشن بھی آپ نے جیتا، اور سینٹ کے جو الیکشن تھے گیلانی آ گئے۔ تو یہ چیزیں آپ کو جو ہے سیاسی میدان کو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے، میرے خیال میں اس پہ استعفے کے ضد پہ اڑنا نہیں چاہیے، اگر اڑتے ہیں تو اس کے بھی پی ڈی ایم کے ٹوٹنے کے امکانات واضح ہو جائیں گے۔ زرداری ہاؤس میں جو اہم اجلاس ہوا اس میں فاروق نائک، نیر بخاری اور لطیف خوسا جو ہیں ان کے ذمہ کام لگایا گیا ہے کہ پیر کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ پٹیشن دائر کریں، اور یوسف رضا گیلانی کے جو ووٹ غلط طریقے سے مسترد ہوئے ہیں اس ایشو کے معاملے پہ، اور پھر دیکھتے ہیں کہ کورٹ کیا ریلیف دیتی ہے۔ آخری بات، خفیہ اداروں کی جانب سے میاں نواز شریف صاحب نے میجر جنرل عرفان ملک کا نام لیا تھا، وہ اسلام آباد میں ہمارے قومی ادارے ISI میں کاؤنٹر انٹیلیجنس کو دیکھتے ہیں، تو غالباً ان کا جو ہے نام لیا تھا اور تذکرہ کیا تھا، DG ISI کا بھی لیا تھا، آرمی چیف کا بھی لیا تھا، عمران خان صاحب کا بھی لیا تھا۔ تو اس کے بعد انٹرسٹنگ صورتحال یہ پیدا ہوئی کہ 13 تاریخ کو نیب کی طرف سے یہ اعلان سامنے آیا ہے کہ مریم نواز چونکہ قومی اداروں کے خلاف بولتی ہیں، اس لیے نیب اس کے ضمانت منسوخ کرانے جائے۔ اور بھائی خدا کے بندے، عقل کہتے ہیں نا کہ بڑی یا بھینس، آپ میرٹ آف دا کیس پہ جائیں، چاہے رمضان شوگر مل کا ہو، کوئی اور کیس ہے، لیکن آپ یہ اعلان کر کے جا رہے ہیں، آپ کوئی ذمہ ہی آتا ہے؟ آپ کے جو چارٹر ہے، آپ کا جو نیب آرڈیننس ہے، کیا اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس طرح کی چیزیں کریں تو آپ ایکشن لیں گے؟ آپ کا کام کرپشن کو روکنا ہے، آپ کا کام قومی اداروں کے خلاف تنقید کرنے پہ کسی کے خلاف کوئی کیس نہیں بنانا ہے۔ یہ بات خود اس بات کو ظاہر کرتی ہے جو ابھی تک سپریم کورٹ، ہائی کورٹس کہتی رہی، اپوزیشن کہتے رہے، میڈیا کا لارج پورشن کہتا رہا کہ نیب جو ہے وہ آرم ٹوئسٹنگ کے لیے ہے، سیاسی مقاصد کے لیے ہے، مخالفین کو جو ہے وہ نیچا دکھانے کے لیے ہے۔ تو وہ کام آپ اعلانیہ طور پہ کر رہے ہیں، تو اس سے مزید آپ کی ریپوٹیشن جو ہے باقی کیا بچے گی؟ تو خیر، مریم نواز جو نشانے پہ ہے اس وقت، پولیٹیکلی تو وہ گین کریں گی، لیکن اتنا آسان نہیں ہے۔ وہ نہ سندھی ہے نہ بلوچ ہے، وہ پنجاب سے تعلق رکھتی ہیں اور پنجاب کے بڑی سب سے پارٹی کی بڑی لیڈر ہیں۔ یہ اتنا آسان نہیں ہوگا، اور میں تو سن رہا تھا کہ مسلم لیگ نون کے کئی لوگ جو ہے یہ اعلان کر چکے ہیں کہ اگر مریم نواز کو کچھ ہوا تو پھر ہم پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے۔ بہرحال یہ لمحہ فکریہ ہے، سب کو اس پہ سوچنا چاہیے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جاتے جاتے گزارش کی اس کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔